जी बिल्कुल, इस वक्त हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दो सीनियर रहनुमा मौजूद है, तैमूर सलीम जगड़ा साहब और इस तरह कामरान मंगश साहब, जो साबिक हुकूमत में वज़रा भी है। इनसे बात करते हैं कि इन्होंने पेशावर हाई कोर्ट में इलेक्शन के हवाले से कुछ पिटीशन भी दायर की है, साथ ही साथ में जो सियासी मौजूदा सूरत हाल बनी हुई है उस हवाले से भी इनसे जानते हैं। पहले सॉरी, एक बात अगर मैं कहूँ, सबसे पहले तो मैं खुद कामरान को जो है मुबारकबाद देना चाहता हूँ, क्योंकि वो पार्टी में एडवाइज़र, प्रोविंशियल एडवाइज़र टू द प्रेसिडेंट लगे कम्युनिकेशन पे, इंफॉर्मेशन पे, और मेरे ख्याल में इनसे ज़्यादा टैलेंटेड बंदा इन टर्म्स ऑफ कैरिंग आवर नैरेटिव और इन टर्म्स ऑफ जो इनकी पब्लिक क्रेडिबिलिटी है इस सूबे में कम ही है। क्या कहेंगे, जो पिटीशन दायर की है इन पर और जिम्मेदारियां भी आई है, उस हवाले से भी थोड़ा से बात करेंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इलेक्शन कमीशन में जो हमारा केस चल रहा है ट्रिब्यूनल में, उसके पैरेलल हमने एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट को एक दरख्वास्त दी, जिसमें जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं उन्होंने दो फॉर्म 45 जारी किए हैं, जो एक इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर है, एक हमारे पास है और बाकी कैंडिडेट्स के पास है। तो हमारी ये इस्तेदा रही इलेक्शन कमीशन को, एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट को, कि आप ये असर्टन करें कि ये दो दस्तखत अगर इन्होंने किए हैं तो किस बुनियाद पे किए, या किए भी हैं या नहीं किए। तो वो इलेक्शन के हवाले से नहीं था, वो एक मिसकंडक्ट के हवाले से जो एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट के डोमेन में आता है, जुरिस्डिक्शन में आता है। तो उस हवाले से कुछ लोग जो है पेशावर हाई कोर्ट आए और इलेक्शन कमीशन ने भी सरे दस्त कुछ ही घंटों में एंटी करप्शन इस्टेब्लिशमेंट को, जब दो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स खवातीन ने तैमूर जगड़ा के हल्के के, उन्होंने स्टेटमेंट्स दिए और हम उस पर बहुत ज़्यादा सेलिब्रेट किया गया सारी कम्युनिटी को कि वो जो दो खवातीन टीचर्स हैं उन्होंने बड़ी बहादुरी दिखाई। आउट ऑफ 10 यानी 5 मेरे हल्के के, 5 इनके हल्के के, उनको नोटिस जारी किए गए और उनमें से सिर्फ 2 जो खवातीन है वो इनके हल्के से आई। और हमें ये भी रिपोर्ट्स आई कि उनको सारों को बहुत ज्यादा धमकाया भी गया और उनको प्रेशराइज करने की कोशिश की गई, लेकिन उसके बावजूद ये आए। उसके फौरन बाद जब उन्होंने स्टेटमेंट्स जारी किए, तो स्टेटमेंट्स दे दिए एंटी करप्शन को, तो उसके खिलाफ जो है इधर पिटीशन हुई पेशावर हाई कोर्ट में, जिसमें मैं और तैमूर जगड़ा पार्टीज बने हैं पेशावर हाई कोर्ट में। आज हमने सिविल मिसलेनियस एप्लीकेशन दे दी है और हमारे वकला भी उसमें पेश होंगे और हम भी पेश होंगे, और हमारी इस्तेदा यही है कि इस इंक्वायरी को जारी रखा जाए। एंटी करप्शन को भी हमारा ये अपील है, मुतालबा है हमारा, और इलेक्शन कमीशन को भी है कि जो वो क्रेडिबिलिटी कैरी करना चाहते हैं, या पब्लिक में अगर वो अपनी क्रेडिबिलिटी रेपुटेशन को समहाउ बेहतर बनाने की कोशिश करना चाहते हैं, तो उस पे ये जरूरी है कि ये इंक्वायरी हो और उसमें हकाइक सामने आ जाए कि ये कैसे हो सकता है कि एक एक हल्के में 15-15 उम्मीदवार थे, उन सब के पास एक फॉर्म 45 है और इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे दूसरा है। तो इस पे वो दस्तखत और जो ज़ाब्ता अखलाक है, या ये भी एलिगेशंस बहुत ज्यादा है कि उस रात यानी 8 और 9 फरवरी की दरमियानी रात पैसों की बहुत ज्यादा रेल पेल हुई, उस रात नोटों की गड़ियां चली, उस रात लोगों की जेबें भरी गई। तो हम ये देखना चाहते हैं, और बिलखुसूस ये जो असातिज़ा कराम होते हैं, मेजॉरिटी वही है, ये हमारी कम्युनिटी बिल्डिंग में बहुत अहम, बड़े रिस्पेक्टेबल हैं हमारे लिए, तो उनके ऊपर भी ये एक एलिगेशन आती है। तो हम ये चाहते हैं कि हमारी जो, जिसके लिए हमारा मंशूर है, हम सब पाकिस्तानी, हम ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो है वो क्रेडिबल कैरेक्टर वाले लोगों से पढ़े, काबिल एहतराम है हमारे लिए। तो उसमें यह जरूरी है कि उनकी भी क्रेडिबिलिटी सिक्योर हो जाए। तो उस हवाले से हम भी इस पेशावर हाई कोर्ट के पिटीशन में पार्टी बने हैं। इंशाल्लाह उम्मीद है कि एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट भी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान भी, आज तैमूर जगड़ा की ट्रिब्यूनल में पेशी थी, मेरी अगली पेशी जो है वो 16 अक्टूबर को है। हम ये समझते हैं कि जो इतना बड़ा डाका पड़ा है वो कोई कामा और फुल स्टॉप और किसी जगह पे स्टैंप गलत लगी है, किसी जगह पे कोई रसीद गलत लगी है, उस वजह से वो ना हो। हम ये चाहते हैं कि अवाम का जो मैंडेट चोरी हुआ है वो उसके ऊपर जरूर बात हो, पब्लिक के सामने लाया जाए और बताया जाए कि क्या ऐसे वाकयात थे, क्या ऐसे हालात थे, क्या ऐसी मजबूरियां थी जिसकी वजह से इस तरह का रिजल्ट सामने आया है कि 7वें 8वें नंबर पर उम्मीदवार जिनके बमुश्किल 1000-1500 वोट थे, वो 30-30 हजार और 25-25 हजार वोटों के उम्मीदवारों से उनको जितवाया गया।
تو یہ اوور آل جو ہے ہماری فائٹ ہے، اور یہ خان صاحب کا مینڈیٹ ہے. عوام نے خان صاحب کے اوپر اعتماد کیا، خان صاحب کے امیدواران کے اوپر کیا، اور انشاءاللہ یہ جو یہاں پہ جو انکوائری ہے یہ پورے پاکستان میں یہ ایک بنیاد بنے گی جو پورے پاکستان میں خان صاحب کی 2/3 اکثریت تھی. اور ابھی تو کامن ویلتھ کی رپورٹ جو سامنے آئی ہے، حالانکہ پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے کہ 1.5 سال بعد اس رپورٹ کو جاری کیا گیا، وہ بھی جب لیک ہوا اس کے بعد. تو یہ بھی ہمارا سوال ہے کہ کیا ایسی وجوہات تھی، کہ کیا انٹرنیشنلی کیا ایسی وجوہات تھی کہ اس رپورٹ کو پبلک نہیں کیا گیا. لیکن ابھی دیر آئے درست آئے، ابھی جو یہ رپورٹ آئی ہے اس میں بھی یہ سارے معاملات، بلے کا نشان چیننے سے لے کر فارم 45 اور 47 تک، تحریک انصاف کے امیدواروں کو لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنا، یہ سارے معاملات اس میں بڑا کھل کے بیان ہوئے ہیں. تو اب یہ وقت بہتر ہے کہ اس پہ ضرور فیصلہ ہو، اور امید ہے انشاءاللہ کہ انصاف کا بول بالا ہوگا. سر لاسٹ کویسچن ہے آن لائٹر نوٹ، آپ کو تو وزیر اعلیٰ کا مشیر بننا چاہیے تھا، آپ تو صوبائی صدر کے مشیر بن گئی، یہ کیا قصہ ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کا ایک کارکن ہوں میں، اور میرے لیے عہدے سے زیادہ معنی جو ہے وہ نظریہ اور پاکستان تحریک انصاف کا جو منشور ہے وہ اہمیت رکھتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو جس بھی کیپیسٹی میں میری ضرورت ہوئی وہ میں انشاءاللہ ادا کروں گا، اور اگر کوئی عہدہ نہ بھی ہوا تو میں تحریک انصاف کے لیے انشاءاللہ، آپ نے دیکھا ہے ہر ایکٹیویٹی میں ہر جگہ پہ ہم سر فہرست ہوں گے اور سب سے پہلے ہوں گے انشاءاللہ. شکریہ. آپ بتائیں کیا کہیں گے پٹیشن کے حوالے سے، شارٹلی بتائیں، اور پھر جو سیاسی صورتحال ہے اس پر بھی بات کریں گے. میں تو جی بڑا خوش ہوں کہ یہ 4 استاذ جو ہیں ان سے یہاں ہائی کورٹ میں پٹیشن درج کی گئی ہے کہ انکوائری روکے. میرے خیال میں تو ہمیں صرف پاکستان کی عوام کو یہ دکھانا ہے کہ ان کے ووٹ کے ساتھ کیا ہوتا ہے. یہ پٹیشن ہمارے حق میں بھی فیصلہ ہوتا ہے تو انصاف ملتا ہے، نہیں بھی ہوتا تو انصاف کا نظام ایکسپوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے. ہم یہاں پہ آئے ہیں، ہم اس پٹیشن میں سول مسلینیس اپیل ڈالی ہے کامران نے اور میں نے، تاکہ ہم پارٹی بنے. اور دیکھیں ہم وہاں پہ ابھی جائیں گے نا، 4 استاذ ہیں، 4 میرے حلقے سے، ان 4 کے رزلٹ میں نے دیکھ لیے. تو پہلے اینٹی کرپشن میں پوچھنا تھا، میں تو یہاں پہ پوچھوں گا کہ بھائی آپ کے نام تو 2 کاغذ دستخط ہیں، 2 کاغذ کیسے دستخط ہیں؟ آپ نے 2 کاغذ دستخط کیے ہیں، اب ان کو جواب دینا پڑے گا. پھر میں یہ بھی پوچھوں گا کہ ان میں سے ایک تو وہ پولنگ سٹیشن ہے جہاں پہ سرکاری نتائج کے مطابق مجھے -33 ووٹ ملے ہیں. دنیا کی تاریخ میں پتہ نہیں کب سے الیکشن ہو رہے ہیں، آپ سے لوگ زیادہ ناراض تھے اس لیے مائنس. نہیں تو یہ مائنس ووٹ دینے کا طریقہ کیا ہے؟ کیونکہ یہ تاکہ سمجھ جائیں، تاکہ اگلی بار اس کے لیے پلاننگ کریں کہ مائنس ووٹ کیسے. تو وہ خاتون کو یہ جواب بھی دینا پڑے گا، تو کورٹ کو بھی یہ چیزیں پتہ چلیں گی نا. 66 حلقے یہ بھی پوچھیں گے کہ اب مثال کے طور پہ آپ دیکھ لیں میرے حلقے میں غلطی سے یہ فارمز جو ہے وہ چلے گئے تھے، یہ دیکھ لیں، میں آپ کو رینڈملی دکھاتا ہوں. یہ ایک حلقے کا سرکاری نتیجہ ہے. یہ آپ کو اوور رائٹنگ نظر آ رہی ہے، یہ آپ کو اوور رائٹنگ نظر آ رہی ہے. یہ اب دیکھ لیں، یہ وہ نتیجہ ہے جو ہمیں دیا تھا، یہ صاف ہے. اس میں میرے جو ہیں وہ بڑی لیڈ سے آپ دیکھ سکتے ہیں 132 ہیں، 5 ووٹ ہیں، کچھ ایسے نمبر ہے، ابھی میں نے اینک نہیں پہنی. لیکن یہ دیکھ لیں سرکاری نتیجہ، یہ آپ کو اوور رائٹنگ نظر آ رہی ہے، یہ آپ کو بلینکو کا استعمال نظر آ رہا ہے. اگلا دیکھ لیں، جو دیکھنا ہے دیکھ لیں، یہ دیکھ لیں، یہ آپ کو اوور رائٹنگ نظر آ رہی ہے، بلینکو نظر آ رہا ہے. مجھے تو حیرت اس بات پہ ہے کہ چلے ان 4 استاذوں نے چیلنج کیا، سیکرٹری الیکشن کمیشن کو جب پتا چلا کہ انکوائری یہاں پہ ہو رہی ہے، اینٹی کرپشن کی انکوائری ہو رہی ہے نا، اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ الیکشن کا نتیجہ تو نہیں چینج کر سکتا، نہ ہم مانگ رہے ہیں. جب ایک بندے کے نام پہ 2 کاغذ پر دستخط ہو تو کیا یہ فراڈ نہیں ہے؟ یہ فورجری نہیں ہے؟ فراڈ اور فورجری مس کانڈکٹ میں نہیں آتی؟ مس کانڈکٹ سول سرونٹ ایکٹ کے نیچے نہیں آتا؟ خان صاحب آپ چاہتے ہیں کہ یہ استاذ جو ہیں یہ ہمارے بچوں کو اسکولوں میں تعلیم سکھائیں یا ان کے خلاف ایکشن لیا جائے؟ اگر انہوں نے نہیں کیا، اوپر RO یا DRO نے کیا، تو ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے یا نہیں لینا چاہیے؟ انہوں نے کہا ان کے پاس الیکشن ٹریبیونل ہے،
602 दिन हो गए हैं। 602 दिन में हमारी मेंटेनेबिलिटी की पिटिशंस अभी तक बिस्मिल्लाह भी नहीं हुई। आज हेयरिंग थी, आज हेयरिंग में रिटायर्ड जज लालजान खटक साहब के साथ 7वीं हेयरिंग थी जिसपे ऑपोजिशन का वकील नहीं आया। हर बार वो कहते हैं कि इस बार हम उनके बगैर रूल्स अप्लाई करके सुनवाई कर देंगे, नहीं की। अब कल दोबारा है। हर रोज मैं इस्लामाबाद से आता हूं, मेरे सपोर्टर्स खुद से आते हैं, वहां पे सुनते हैं। ये सारा सबूत कौन देखेगा? ये कौन देखेगा? ये मैं बार बार दिखा रहा हूं। ये मुझे टीसीएस में क्या मिला, ये देख लें इस लिफाफे के अंदर क्या है। ये है इलेक्शन कमीशन के सील शुदा फॉर्म PK 79 मेरे हलके के। ये अगर आप देख लें, ये लगता है कोई गंद के डब्बे से किसी ने उठाया और TCS में मुझे भेजा है। तो इस सबूत के साथ 602 दिन इंतजार करना पड़ेगा। ठीक है, ये यहां के इंसाफ का निजाम है। इस पे तो एंटी करप्शन की इंक्वायरी भी होनी चाहिए। इस पे तो ट्रिब्यूनल की फैसला जो है आज से 400 दिन पहले सुनना चाहिए था। इस पर तो जो है वो इलेक्शन कमीशन की एक अलहदा इंक्वायरी होनी चाहिए, क्योंकि बाकी पाकिस्तान को छोड़े पेशावर पे 9 सीटों पे यही पैटर्न है रिगिंग का, तो उनको खुद से नोटिस नहीं लेना चाहिए। तैमूर भाई, थोड़ा सा मौजूदा सियासी सूरत-ए-हाल पर बात करेंगे। PTI का पेशावर में जो जलसा हुआ, वज़ीर आला के खिलाफ नाराबाजी हुई, लोग कह रहे कि अपने पार्टी के प्लांटेड लोग थे। ये क्या हो रहा है आपके पार्टी में? देखिए, मैंने तो हमेशा जो है वो देखा है और कहा है, मेरे से कोई हुकूमत या अली अमीन खान के बारे में पूछते हैं तो मैं कहता हूं देखिए हमारी पार्टी एक है, हमारे ताल्लुकात अच्छे नहीं है, मैं उन पे कमेंट नहीं दूंगा। ठीक है जी। आज मैंने देखा आपके एक कॉलीग ने लिखा है कि इसकी प्लानिंग तैमूर झगड़ा के घर में हुई। यार, तैमूर झगड़ा तो वो इंसान है कि जब आपने उसे 24 सवाल भेजे और उसमें लिखा कि इनको छुपा हुआ रखे, तो तैमूर झगड़ा ने उन इल्जामात का पब्लिकली जवाब दिया। तैमूर झगड़ा किसी के खिलाफ भी कुछ करता है ओपनली तो वो पब्लिकली करता है। ठीक है, मतलब ये आपने नहीं किया। यार, मेरे घर में एक सिटिंग हुई थी जब सलमान राजा साहब, फिरदौस नकवी साहब, ये सारे जलसे से एक दिन पहले आए थे। इन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जलसा गाह पे की थी। इन्होंने मुझे कहा था कि अगर उसके बाद कोई लाइट सा लंच अरेंज करें। वहां पे हमारे पार्टी के बहुत से साथी थे, वो हमने सोशल मीडिया पे दिया। मुझे ये समझ नहीं आती ये कौन से जराए हैं जो ये खबर देते हैं। ठीक है जी, हमने तो ऐसी चीज पे बात नहीं की। मुझे तो जब जलसे से पहले किसी ने कहा भी कि आपको नाराज होना चाहिए, तो मैंने कहा यार ये इमरान खान का जलसा है, यहाँ पे मेरी किसी से लड़ाई की बात जो है वो नहीं है। मेरा काम है जलसे को कामयाब करना। ठीक है, जो हुआ वहां पे जिन जराए ने ये दिया, उन जराए को मेरी ये तजवीज होगी कि अंदर झांके, सूबे पे फोकस करें। तैमूर झगड़ा जो है उसको ना ओहदा जरूरी है, ना उसको कोई वजह है। वो सिर्फ सियासत में है कि इमरान खान को कोई निकाले। जब मैं इस मैंडेट के लिए भी लड़ता हूं, मैं अपने लिए नहीं लड़ता, मैं अपने वोटर्स के लिए और उससे बढ़कर इमरान खान के मैंडेट के लिए लड़ता हूं। आपको तो यहां पे इंक्वायरी खोलनी चाहिए थी ना, जब ये सारा सबूत है, जब पूरी दुनिया मानती है कि खैबर पख्तूनख्वा में 20 जिलों पे, जब चीफ मिनिस्टर साहब ने खुद कहा है कि 20 जिलों पे यहां पे रिगिंग हुई है, तो ये इंक्वायरी जब खान साहब ने कही भी है, क्यों नहीं होती? इसलिए तो हम अल्टीमेटली एंटी करप्शन गए, क्योंकि जब इलेक्शन कमीशन जो है वो कोई एक्शन नहीं ले रहा था, जब गवर्नमेंट नहीं ले रहा था, ये हमारी इमरान खान साहब के साथ ड्यूटी थी ना। जी सर, ये बताएं कि अब जो दूरियां बहुत बढ़ रही है, अलीमा खान साहिबा के पीछे भी अब कैंपेन आपके लिए या बयान के लिए वो सीएम साहब ने जारी किया, उसके बाद बहुत बड़ा स्पेस पैदा हो गया, क्या कहेंगे? दूरियां कम करनी चाहिए। मैं तो बहुत टाइम से कह रहा हूं, जहां पे बहुत लोग नहीं कह रहे थे, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि जब तक पार्टी में दूरियां होंगी, इमरान खान के कॉज को नुकसान पहुंचेगा। आपने देखा, अगर मेरा किसी से मसला है, मैं तो बहुत टाइम जो है वो अपने पर्सनल काम पे मुल्क से बाहर गुजार देता हूं। हाँ, मैं इमरान खान के लिए हर जगह आवाज उठाता हूं। ठीक है, और इसलिए उठाता हूं क्योंकि मुझे जो है वो किसी ओहदे की लालच नहीं है, मुझे कुछ काम कर। अगर मैं सियासत में भी आज हूं, इसलिए हूं कि इस वक्त इमरान खान को छोड़ना, सियासत को छोड़ना या अपने किसी ओहदे को
عمران خان کے مشن پہ جو ہے وہ ترجیح دینا یہ بے غیرتی ہوگی. سر کیا کہیں گے, بہت کنفیوژن ہے, آپ فرق کر پا لیتے کون صحیح ہے کون غلط ہے؟ دیکھیں یہ تو میں کہہ دوں کہ علیمہ خان خان صاحب کی بہن ہے. علیمہ خان کے متعلق کوئی ایسے بات نہ ہونی چاہیے تھی, ٹھیک ہے جی. نہ کسی کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ وہ ایم آئی کی ایجنٹ ہیں یا وہ کوئی کیمپین چلاتی ہیں, ٹھیک ہے. اور یہ میرے خیال میں مجھے چھوڑے بیرسٹر گور نے کل کا, ٹھیک ہے. دوریاں ختم کرنی چاہیے. جو عہدے پہ بیٹھا ہے, گوہر ہے, سلمان راجہ ہے, علی امین ہے, دوریاں اس لیے ختم کرے کیونکہ عمران خان پورے قوم کے لیے لڑ رہا ہے. جب وہ پورے قوم کے لیے لڑ رہا ہے, پورے قوم کے لیے جیل میں سفر کر رہا ہے, تو یہ پرسنل وینڈیٹاز اس طریقے سے سالو نہیں ہو سکتے, نہ پبلک میں آنے چاہیے. آپ کور کمیٹی کے بھی ممبر ہیں جی, تو کیا پوزیشن سرگرم ہے اپنے پارٹی کے اندر بھی آپ کے پی میں 115 میں سے 110 سیٹ پہ کم از کم عمران خان کو جو ہے وہ ووٹ ملا ہے. 92 سیٹوں پہ اس کے بندے نوٹیفائی ہوئے. یہ 2/3 میجورٹی بھی نہیں ہے, یہ 8/10 میجورٹی ہے. اب جو ریزرو سیٹس نہیں ملے ان کو نہ دیکھیں, جو الیکٹڈ سیٹس ہیں ان میں دیکھیں. 10 میں سے 8 سیٹیں پی ٹی آئی کو ملی. جب 10 میں سے 8 سیٹیں پی ٹی آئی کو ملی ہے, جس دن عمران خان کی حکومت پہ کسی نے وار کیا تو وہ جمہوریت کے ساتھ مذاق کر رہا ہے. میری کسی سے بنے یا نہ بنے, یہ ایک فیکٹ ہے. مطلب یہ حکومت چلے گی یار, پاکستان میں تو سب ہو سکتا ہے نا. پاکستان میں تو چیف جسٹس آف پاکستان بننا منصور علی شاہ نے ہوتا ہے. 26ویں ترمیم آ جاتی ہے, ٹھیک ہے. آپ عدالت کے نظام کا حال دیکھ سکتے ہیں. آپ جو ہے وہ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ خواجہ آصف کے پیچھے ایک خاتون بیٹھی ہو, اسے نہیں پتا, ڈیفنس منسٹر کو نہیں پتا, فورن منسٹر کو نہیں پتا, فورن منسٹری کو نہیں پتا. خاتون کے بارے میں مریم نواز نے 20-25 ٹویٹس کی ہیں. خاتون کہہ رہی ہے کہ شہباز شریف نے مجھے خود ایڈوائزر لگایا ہے. وہ پاکستان ایئر فورس کے جہاز میں لنڈن بھی جائے, نیو یارک بھی جائے, ڈیلیگیشن کا حصہ بھی ہو, ٹھیک ہے. وہاں پہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہو کہ وہ یونائٹڈ نیشنز میں پاکستان کی آفیشل سپیچ کے پیچھے جو ہے وہ کیسے آئے. تو ہو تو کچھ بھی سکتا ہے, لیکن اگر کچھ غلط ہوگا تو غلط کو غلط کہیں گے, دیوار کی طرح جو ہے وہ کھڑے رہیں گے. آپ کو پتہ ہے جب علی امین اغوا ہوئے تھے یا وہ جو میٹنگ میں گئے تھے, ٹھیک ہے جی, میں پہلا بندہ تھا جس نے ویڈیو کی تھی. میں پہلا بندہ تھا جو اسمبلی پہنچا تھا اس کی سپورٹ میں, گیلری میں بیٹھنے کے لیے. میں اسمبلی ممبر تو نہیں ہوں, کیونکہ مشکل وقت میں اصول پہ ہمیں ایک دوسرے کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. کوئی اور جو ہے وہ پیچھے وار کرے یا نہ کرے, تیمور جگڑا سپورٹ بھی آگے کرے گا اور تنقید بھی شکل کے آگے کرے گا. بہت شکریہ. جیسا کہ آپ نے سنا کہ تیمور جگڑا تنقید بھی آگے سے کرے گا اور سپورٹ بھی آگے سے کرے گا, اور ان کے مطابق ان کا جو الیکشن میں مینڈیٹ چوری ہوا اس کے لیے ان کا جو کوشش ہے اور جہاد ہے وہ جاری رہے گا, اور اس وقت تک جاری رہے گا جب تک اس معاملے کو سیٹل نہ کرا دے.